चैप्टर 44 सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब गुलामों के साथ बर्ताव करने के बयान में हदीस नंबर 4301 तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा अब्दुल्लाह बिन नमीर इब्न नमीर सुफियान सलमा बिन कहल हज़रत मुआवी बिन सौयद से रिवायत है कि मैंने अपने गुलाम को तमांचा मारा फिर भाग गया फिर जहर के करीब आया और जहर की नमाज मैंने अपने बाप के पीछे अदा की तो इन्होंने गुलाम को और मुझे बुलाया फिर फरमाया इससे बदला ले लो उसने मुआफ़ कर दी फिर फरमाया हम बनी मखन के पास ज़माना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सिर्फ एक ही खादिम था हम में से किसी ने उसे तमांचा मार दिया ये बात जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसे आज़ाद कर दो इन्होंने अर्ज़ किया कि उनके पास इसके अलावा कोई खादिम नहीं है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इससे खिदमत हासिल करो जब वो उससे मुस्तगनी हो जाएं तो चाहिए कि उसे आज़ाद कर दो। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब गुलामों के साथ बर्ताव करने के बयान में हदीस नंबर 4302 तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन नमीर अबी बकर इब्न इद्रीस हसीन हज़रत हलाल बिन यसाफ से रिवायत है कि एक शेख ने जल्दी की कि अपने खादिम को तमांचा मार दिया तो उसे सौयद बिन मखन ने कहा तुझे इसके चेहरे के अलावा कोई जगह न मिली थी तहक़ीक़ मैंने अपने आप को बनी मखन का सा तो फर्क पाया और हमारे लिए सिवाय एक खादिम के कोई दूसरा न था कि हम में से सबसे छोटे ने उसे तमांचा मार दिया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इसके आज़ाद करने का हुक्म फरमाया। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब गुलामों के साथ बर्ताव करने के बयान में हदीस नंबर 4303 तर्जुमा मोहम्मद बिन मसना इब्न बशार इब्न अबी एदी शोबा हसीन हज़रत हलाल बिन यसाफ से रिवायत है कि हम नोमान बिन मखन के भाई सौयद बिन मखन के घर में कपड़ा फरोख्त किया करते थे तो एक लौंडी निकली और उसने हमसे किसी आदमी को कोई बात कही तो इस आदमी ने उसे तमांचा मार दिया तो सौयद नाराज़ हुए फिर इब्न इद्रीस की तरह हदीस जिक्र की। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब गुलामों के साथ बर्ताव करने के बयान में हदीस नंबर 4304 तर्जुमा अब्दुलवारिस बिन अब्दुस्समद शोबा मोहम्मद बिन मुनकदर शोबा मोहम्मद अबू शोबा इराक़ी हज़रत सौयद बिन मकरान से रिवायत है कि इसकी बानदी को किसी इंसान ने तमांचा मारा तो उसे सौयद ने कहा किया तो जानता कि चेहरा हराम किया गया है कहा मैंने अपने आप को अपने भाई में से सा तो पाया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में और हमारे लिए एक के अलावा कोई खादिम न था हम में से किसी एक ने उसे थप्पड़ मार दिया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया कि हम उसे आज़ाद कर दें। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब गुलामों के साथ बर्ताव करने के बयान में हदीस नंबर 4305 तर्जुमा इसहाक़ बिन इब्राहीम मोहम्मद बिन मसना वहब बिन जरीर शोबा मोहम्मद बिन मुनकदर उसे हदीस की दूसरी सनद जिक्र की है। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब गुलामों के साथ बर्ताव करने के बयान में हदीस नंबर 4306 तर्जुमा अबू कामल जहदरी अबदाल वाहिद यानी इब्न ज़ियाद आमिश इब्राहीम तीमी हज़रत अबू मसूद बदरी से रिवायत है कि मैं अपने गुलाम को कोड़े के साथ मार रहा था कि मैंने अपने पीछे से आवाज़ सुनी है अबू मसूद जान ले और मैं गुस्सा की वजह से आवाज़ समझ ना सका जब वो मेरे करीब हुए तो वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे जान ले अबू मसूद जान ले अबू मसूद कहते ही मैंने अपने हाथ से कोड़ा डाल दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जान ले अबू मसूद अल्लाह तुझ पर ज़्यादा कुदरत रखता है तेरी इस ग़ुलाम पर कुदरत से कहते ही मैंने अर्ज़ किया मैं इसके बाद कभी ग़ुलाम को ना मारूंगा। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब ग़ुलामों के साथ बर्ताव करने के बयान में हदीस नंबर 4307 तर्जुमा इसहाक़ बिन इब्राहीम जरीर ज़हीर बिन हरब मोहम्मद बिन हमीद मुमरी सुफियान मोहम्मद बिन राफ़े अब्दुर्रज़ाक़ सुफियान अबू बकर बिन अबी शैबा अफ़ान अबूना आमिश अबदाल वाहिद उसी हदीस की दूसरी इसनाद जिक्र की ही हज़रत जरीर की हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैबत की वजह से मेरे हाथ से कोड़ा गिरगी। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब गुलामों के साथ बर्ताव करने के बयान में हदीस नंबर 4308 तर्जुमा अबू करीब मोहम्मद बिन अला अबू माविया आमिश इब्राहीम तीमी हज़रत अबू मसूद अंसारी से रिवायत है कि मैं अपने ग़ुलाम को मार रहा था तो मैंने अपने पीछे से आवाज़ सुनी अबू मसूद जान ले कि अल्लाह तुझ पर तेरी इस पर कुदरत से ज़्यादा कादिर है मैं मुतवज्जह हुआ तो वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे मैंने अर्ज़ किया ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अल्लाह की रज़ा के लिए आज़ाद है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तो ऐसा ना करता तो जहन्नम की आग तुझे जला देती या तुझे छू लेती। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब गुलामों के साथ बर्ताव करने के बयान में हदीस नंबर 4309 तर्जुमा
محمد بن مسنا ابن بشار ابن دی شعبہ سلیمان ابراہیم تیمی حضرت ابو مسعود انصاری سے روایت ہے کہ وہ اپنے غلام کو مار رہے تھے کہ اس نے اعوذ باللہ کہنا شروع کر دی، کہتے ہی وہ اسے مارتے رہے، پھر اس نے اعوذ برسول اللہ کہا تو اسے چھوڑ دیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم اللہ تجھ پر زیادہ قدرت رکھتا ہے۔ حضرت ابو مسعود فرماتے ہیں پھر میں نے اسے آزاد کر دی۔ صحیح مسلم کتاب قسموں کا بیان باب غلاموں کے ساتھ برتاؤ کرنے کے بیان میں، حدیث نمبر 4310 ترجمہ بشر بن خالد محمد یعنی ابن جعفر حضرت شعبہ سے بھی ان اسناد کے ساتھ یہ حدیث مروی ہے، لیکن اعوذ بالف لام لام ہے اور اعوذ برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر نہیں کیا۔ صحیح مسلم کتاب قسموں کا بیان باب غلاموں کے ساتھ برتاؤ کرنے کے بیان میں، حدیث نمبر 4311 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ ابن نمیر محمد بن عبداللہ بن نمیر فضیل بن غزوان عبدال الرحمن بن ابی نمہ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے اپنے مملوک پر زنا کی تہمت لگائی تو اس پر قیامت کے دن حد قائم کی جائے گی، ہم یہ کہ وہ ایسا ہی ہو جیسا کہ اس نے کہا۔ صحیح مسلم کتاب قسموں کا بیان باب غلاموں کے ساتھ برتاؤ کرنے کے بیان میں، حدیث نمبر 4312 ترجمہ ابو قریب وکی زہیر بن حرب اسحاق بن یوسف الازرق فضیل بن غزوان اسی حدیث کی دوسری اسناد مذکور ہیں، ان میں یہ ہے کہ میں نے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم نبی الطوبہ سے سنا۔ صحیح مسلم کتاب قسموں کا بیان باب ملا زم واؤ غلام کو جو خود کھائے پیے اور پہنے دینے اور اس کی طاقت سے زیادہ کام نہ لینے کے بیان میں، حدیث نمبر 4313 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ وکی عامش حضرت مرور بن سعید سے روایت ہے کہ ہم ابوذر کے پاس سے مقام زبدہ میں گزرے اور ان پر ایک چادر تھی اور ان کے غلام پر بھی ان جیسی، تو ہم نے عرض کیا اے ابوذر اگر آپ ان دونوں چادروں کو جمع کر لیتا تو یہ حلہ ہوتا۔ انہوں نے فرمایا کہ میرے اور میرے بھائیوں میں سے ایک آدمی کے درمیان کسی بات پر لڑائی ہو گئی اور اس کی والدہ اجمی تھی، میں نے اسے اس کی ماں کی یاد دلائی تو اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے میری شکایت کی، میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابوذر تو ایک ایسا آدمی ہے جس میں جاہلیت ہے، میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول جو دوسرے لوگوں کو گالی دے گا تو لوگ اس کے باپ اور منہ کو گالی دیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابوذر تو ایسا آدمی ہے جس میں جاہلیت کا اثر ہے، وہ تمہارے بھائی ہیں، اللہ نے انہیں تمہارے ماتحت کر دی ہے، تو تم ان کو وہی کھلاؤ جو تم کھاتے ہو اور انہیں وہی پہناؤ جو تم خود پہنتے ہو، اور ان کو ایسے کام پر مجبور نہ کرو جو ان پر دشوار ہو، اور اگر تم ان سے ایسا کام لو تو ان کی مدد کرو۔ صحیح مسلم کتاب قسموں کا بیان باب ملا زم واؤ غلام کو جو خود کھائے پیے اور پہنے دینے اور اس کی طاقت سے زیادہ کام نہ لینے کے بیان میں، حدیث نمبر 4314 ترجمہ احمد بن یونس زہیر ابو قریب ابو معاویہ اسحاق بن ابراہیم عیسیٰ بن یونس عامش زہیر ابی معاوی اسی حدیث کی مزید دو اسناد ذکر کیے ہیں۔ حضرت زہیر اور حضرت ابو معاویہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی تو ایک ایسا آدمی ہے کہ جس میں جاہلیت کا اثر باقی ہے، کے بعد یہ اضافہ ہے کہ میں نے عرض کیا میرے اس بڑھاپے کے حال پر، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں، اور ابو معاویہ کی حدیث میں ہے جی ہاں تیرے بڑھاپے کے حال میں بھی، اور عیسیٰ کی حدیث میں ہے کہ اگر وہ اسے کام پر مجبور کرے جو اسے دشوار گزرے تو چاہیے کہ وہ اسے بیچ دے، اور زہیر کی حدیث میں ہے چاہے کہ وہ اس پر اس کی مدد کرے، اور ابو معاویہ کی حدیث میں بیچنے اور مدد کرنے کا ذکر نہیں، ان کی حدیث اس پر دشواری نہ ڈالو کہ وہ مغلوب ہو جائے پر پوری ہو گئی۔ صحیح مسلم کتاب قسموں کا بیان باب ملا زم واؤ غلام کو جو خود کھائے پیے اور پہنے دینے اور اس کی طاقت سے زیادہ کام نہ لینے کے بیان میں، حدیث نمبر 4315 ترجمہ محمد بن مسنا ابن بشار محمد بن جعفر شعبہ واصل احدب حضرت مرور بن سعید سے روایت ہے کہ میں نے حضرت ابوذر کو دیکھا کہ ان پر ایک حلہ تھا اور ان کے غلام پر بھی اس جیسا، میں نے ان سے اس بارے میں سوال کیا تو انہوں نے ذکر کیا کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں ایک آدمی کو اس کی منہ کی یاد دلا کر گالی دی، وہ آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ایسا آدمی ہے اس میں جاہلیت کا اثر باقی ہے، یہ تمہارے بھائی تمہارے خادم ہیں، اللہ نے انہیں تمہارے ماتحت بنایا ہے، جس کا بھائی ماتحت ہو تو چاہیے کہ اسے وہی کھلائے جو وہ خود کھائے اور اسے وہی پہنائے جو وہ خود زیبتن کرے، اور ان کو ایسی مشقت میں نہ ڈالو جو انہیں عاجز کر دے، اگر تم ان کو ایسی مشقت میں ڈالو تو اس پر ان کی مدد کرو اور ٹائم دو۔
सही मुस्लिम। किताब किस्मों का बयान। बाब मिलाज़म वाओ गुलाम को जो खुद खाए पिए और पहने देने और इसकी ताकत से ज़्यादा काम ना लेने के बयान में। हदीस नंबर 4316। तर्जुमा। अबू ताहर अहमद बिन इमरू बिन सरा इब्न वहब इमरू बिन हारिस बकीर बिन अशज उजलान मौली फ़ातिमा हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खादिम के बारे में इरशाद फरमाया कि इसको खाना और कपड़ा दो और इसकी ताकत से ज़्यादा किसी अमल का उसे मकलफ ना बनाओ। सही मुस्लिम। किताब किस्मों का बयान। बाब मिलाज़म वाओ गुलाम को जो खुद खाए पिए और पहने देने और इसकी ताकत से ज़्यादा काम ना लेने के बयान में। हदीस नंबर 4317। तर्जुमा। कानबी दाऊद बिन कैस मूसा बिन यासार हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम में से किसी का खादिम इसके लिए इसका खाना तैयार करे फिर इसे लेकर हाजिर हो इस हाल में कि इसने इस गर्मी और धुएं को बर्दाश्त किया हुआ तो आका को चाहिए कि वो उसे अपने साथ बिठाकर खिलाए। बस अगर खाना बहुत ही कम हो तो चाहिए कि इस खाने में उसे 1 या 2 लुक़मे इसके हाथ पर रख दे। सही मुस्लिम। किताब किस्मों का बयान। बाब गुलाम के लिए अजर वाओ सवाब के सबूत के बयान में जब अपने मालिक की खैर खाही करे और अल्लाह की इबादत अच्छे तरीक़े से करे। हदीस नंबर 4318। तर्जुमा। यही बिन यहया नाफा हज़रत इब्न उमर से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गुलाम जब अपने सरदार वाओ आका की खैर खाही करे और अल्लाह की इबादत अच्छे तरीक़े पर करे तो इसके लिए 2 सवाब है। सही मुस्लिम। किताब किस्मों का बयान। बाब गुलाम के लिए अजर वाओ सवाब के सबूत के बयान में जब अपने मालिक की खैर खाही करे और अल्लाह की इबादत अच्छे तरीक़े से करे। हदीस नंबर 4319। तर्जुमा। ज़हीर बिन हरब मोहम्मद बिन मसना यहया क़ितान इब्न नमीर अबू बकर बिन अबी शैबा इब्न नमीर अब्वासामा उबैदुल्लाह हारून बिन सईद एली इब्न वहब हज़रत इब्न उमर ही से इस हदीस की मज़ीद असनाद ज़िक्र की हैं। सही मुस्लिम। किताब किस्मों का बयान। बाब गुलाम के लिए अजर वाओ सवाब के सबूत के बयान में जब अपने मालिक की खैर खाही करे और अल्लाह की इबादत अच्छे तरीक़े से करे। हदीस नंबर 4320। तर्जुमा। अबू ताहर हरमला इब्न यहया इब्न वहब यूनुस इब्न शहाब सईद बिन मुसैयब हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नेक गुलाम के लिए दोहरा अजर है उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़ा कुदरत में अबू हरीरा की जान है। अगर अल्लाह के रास्ता में जिहाद और हज और अपनी वालिदा के साथ नेकी करना ना होता तो मैं गुलाम होकर मरना पसंद करता। हज़रत सईद बिन मुसैयब फरमाते हैं कि हमें ये बात पहुंची है कि हज़रत अबू हरीरा ने अपनी वालिदा की खिदमत की वजह से उनकी वफ़ात से पहले हज नहीं किया। अबू ताहर ने अपनी हदीस में नेक गुलाम कहा है, सिर्फ गुलाम का जिक्र नहीं किया। सही मुस्लिम। किताब किस्मों का बयान। बाब गुलाम के लिए अजर वाओ सवाब के सबूत के बयान में जब अपने मालिक की खैर खाही करे और अल्लाह की इबादत अच्छे तरीक़े से करे। हदीस नंबर 4321। तर्जुमा। ज़हीर बिन हरब अबू सफ़वान अमवी यूनुस इब्न शहाब बिन असनाद से भी ये हदीस उसी तरह मरूए है। सही मुस्लिम। किताब किस्मों का बयान। बाब गुलाम के लिए अजर वाओ सवाब के सबूत के बयान में जब अपने मालिक की खैर खाही करे और अल्लाह की इबादत अच्छे तरीक़े से करे। हदीस नंबर 4322। तर्जुमा। अबू बकर बिन अबी शैबा अबू करीब अबू माविया आमिश अबी सालेह हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब गुलाम अल्लाह का हक़ और अपने मौली का हक़ अदा करे तो इसके लिए 2 अजर होंगे। रावी कहते हैं कि मैंने ये हदीस कब से बयान की तो कब ने फरमाया कि इस गुलाम पर हिसाब है ना इस मोमिन पर जो दुनिया से बेरग़बती रखता हो। सही मुस्लिम। किताब किस्मों का बयान। बाब गुलाम के लिए अजर वाओ सवाब के सबूत के बयान में जब अपने मालिक की खैर खाही करे और अल्लाह की इबादत अच्छे तरीक़े से करे। हदीस नंबर 4323। तर्जुमा। ज़हीर बिन हरब जरीर आमिश असनाद से भी ये हदीस मरूए है। सही मुस्लिम। किताब किस्मों का बयान। बाब गुलाम के लिए अजर वाओ सवाब के सबूत के बयान में जब अपने मालिक की खैर खाही करे और अल्लाह की इबादत अच्छे तरीक़े से करे। हदीस नंबर 4324। तर्जुमा। मोहम्मद बिन राफ़े अब्दुर्रज़ाक़ मुअम्मर हज़रत हमाम बिन मनबा अबू हरीरा रिवायत है वो फरमाते हैं ये हदीस हैं जो हज़रत अबू हरीरा ने हमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत की हैं। इनमें से है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो गुलाम कितना ही अच्छा है जो इस हाल में फ़ौत हो कि वो अच्छे तरीक़े से अल्लाह की इबादत करता हो और अपने मालिक की भी अच्छी तरह खिदमत करता हो वो किया ही अच्छा है। सही मुस्लिम। किताब किस्मों का बयान। बाब मश्तर के गुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4325। तर्जुमा।
यही बिन यहया मालिक नाफा हज़रत इब्न उम्र से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने मुश्तरक गुलाम में से अपना हिस्सा आज़ाद किया और इसके पास इतना माल हो जो गुलाम की कीमत को पहुंच जाए तो इस गुलाम की पूरी कीमत लगाई जाएगी, बस वो अपने शरका को उनके हिस्सा की कीमत दे दे और वो गुलाम उसकी तरफ से आज़ाद होगा, वरना इस गुलाम में से इतना ही आज़ाद हो गया जो उसने अपना हिस्सा आज़ाद किया। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब मश्तर के गुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4326। तर्जुमा इब्न अमीर उबैदुल्लाह नाफा हज़रत इब्न उम्र से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मुश्तरक गुलाम में से अपना हिस्सा आज़ाद किया तो इस पर इसको पवार आज़ाद करना लाजिम है, अगर इसके पास इस गुलाम की कीमत के बराबर माल हो। अगर इसके पास माल ना हो तो इस गुलाम में से आज़ाद होगा जितना उसने आज़ाद किया। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब मश्तर के गुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4327। तर्जुमा शैबान बिन फरूख जरीर बिन हाजिम नाफा मौली हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने गुलाम में से अपने हिस्सा को आज़ाद किया और इसके पास इस गुलाम की कीमत की मिक़दार माल हो तो इस गुलाम की कीमत पूरी कीमत लगाई जाएगी, वरना इससे इतना ही हिस्सा आज़ाद होगा जितना उसने आज़ाद किया। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब मश्तर के गुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4328। तर्जुमा क़तीबा बिन सईद मुहम्मद बिन रमह लीस बिन साद मुहम्मद बिन मसना अब्दुल वहाब यही बिन सईद अबू रबी अबू कामल हमाद इब्न ज़ैद ज़हीर बिन हरब इस्माइल यानी इब्न लैह अयूब इसहाक़ बिन मंसूर अब्दुल रज़ाक़ इब्न जरेज इस्माइल बिन उमैया मुहम्मद बिन राफ़े इब्न अबी फ़दीक इब्न अबी ज़िब हारून बिन सईद एली इब्न वहब उसामा यानी इब्न ज़ैद नाफ़ा इब्न उम्र। उसी हदीस की मज़ीद 7 असनाद ज़िक्र की हैं। हज़रत इब्न उम्र नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही हदीस रिवायत करते हैं। इनकी हदीस में ये नहीं है कि अगर इसके पास माल ना हो तो इतना ही आज़ाद होगा जितना उसने आज़ाद किया। अयूब और यही बिन सईद ने अपनी अपनी हदीस में यह हर्फ जिक्र किया है, कहा कि हम नहीं जानते कि वो हदीस में से है या नाफा ने अपने पास से कहा है, और लीस बिन साद के अलावा किसी की भी रिवायत में ये नहीं है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब मश्तर के गुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4329। तर्जुमा इमरू नाक़िद इब्न अबी उम्र इब्न ईना इब्न अबी उम्र सुफियान बिन ईना इमरू हज़रत सालिम बिन अब्दुल्लाह अपने बाप से रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ऐसे गुलाम को आज़ाद किया जो उसके और दूसरे आदमी के दरमियान मुश्तरक था तो इस गुलाम की दरमियानी कीमत लगाई जाएगी, ना कम और ना ज़्यादा, फिर इस पर अपने माल में से आज़ाद करना लाजिम होगा अगर वो मालदार हो। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब मश्तर के गुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4330। तर्जुमा अबद बिन हमीद अब्दुल रज़ाक़ मुअम्मर ज़हरी सालिम हज़रत इब्न उम्र से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपने मुश्तरक गुलाम में से अपना हिस्सा आज़ाद किया तो बाकी भी इसके माल में से ही आज़ाद होगा जब उसके पास इतना माल हो जो गुलाम की कीमत को पहुँच जाए। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब मश्तर के गुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4331। तर्जुमा मुहम्मद बिन मसना मुहम्मद बिन बशार इब्न मसना मुहम्मद बिन जाफ़र शोबा क़तादा निज़र बिन अनस बशीर बिन नहीक हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस गुलाम के बारे में इरशाद फरमाया, जो दो आदमियों के दरमियान हो और इनमें से एक आज़ाद कर दे तो दूसरा इसका ज़ामिन होगा। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब मश्तर के गुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4332। तर्जुमा उबैदुल्लाह बिन माज हज़रत शोबा से रिवायत है कि जिसने गुलाम में से अपने हिस्से को आज़ाद किया तो बाकी भी उसी माल से आज़ाद होगा। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब मश्तर के गुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4333। तर्जुमा इमरू नाक़िद इस्माइल बिन इब्राहीम इब्न अबी अरूबा क़तादा निज़र बिन अनस बशीर बिन नहीक हज़रत अबू हरीरा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने गुलाम में अपने हिस्से को आज़ाद किया तो इसका पूरा आज़ाद करना उसी के माल में से होगा अगर उसके पास माल हो, और अगर इसके पास माल ना हो तो मेहनत तलब की जाएगी मशक्क़त डाले बग़ैर। सही मुस्लिम किताब किस्मों का बयान बाब मश्तर के गुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4334।
तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अली बिन मसहर, मोहम्मद बिन बशर, इसहाक बिन इब्राहीम, अली बिन खशरम, ईसा बिन यूनुस, अबी अरूबा। यही हदीस इन दो असनाद से भी मरूए है और हज़रत ईसा की हदीस में है, भर इसके ग़ुलाम से इसके हिस्से में मेहनत करवाई जाएगी जिसने आज़ाद नहीं किया मशक्क़त डाले बग़ैर। सही मुस्लिम किताब क़िस्मों का बयान, बाब मश्तर के ग़ुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4335। तर्जुमा अली बिन हज्जर सदी, अबू बकर बिन अबी शैबा, ज़हीर बिन हरब, इस्माइल इब्न अलैह, अयूब, अबी क़ुलाबा, अबी अलमहलब। हज़रत इमरान बिन हसीन से रिवायत है कि एक आदमी ने अपनी मौत के वक्त अपने 6 ग़ुलामों को आज़ाद किया और इसका इनके अलावा कोई माल ना था, तो इन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया और इन्हें 3 हिस्सों में तक़सीम कर दी। फिर इनके दरमियान क़ुरा अंदाज़ी की और 2 को आज़ाद कर दी और 4 को ग़ुलाम रखा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे सख्त अल्फाज कहे। सही मुस्लिम किताब क़िस्मों का बयान, बाब मश्तर के ग़ुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4336। तर्जुमा क़तीबा बिन सईद, हमाद, इसहाक़ बिन इब्राहीम, इब्न अबी उम्र, सक़फ़ी, अयूब। हमाद उसी हदीस की और असनाद ज़िक्र की ही। बहरहाल हमाद की हदीस में है कि अंसार में से एक आदमी ने अपनी मौत के वक्त वसीयत की और 6 ग़ुलामों को आज़ाद किया। सही मुस्लिम किताब क़िस्मों का बयान, बाब मश्तर के ग़ुलाम को आज़ाद करने वाले के बयान में। हदीस नंबर 4337। तर्जुमा मुहम्मद बिन मिनहाल, ज़रीर, अहमद बिन अब्दा, यज़ीद बिन ज़री, हश्शाम बिन हस्सान, मुहम्मद बिन सैरीन। हज़रत इमरान बिन हसीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इब्न इलिया और हमाद की हदीस रिवायत की है। सही मुस्लिम किताब क़िस्मों का बयान, बाब मदबर की बी के जुवाज़ के बयान में। हदीस नंबर 4338। तर्जुमा अबू रबी, सुलेमान बिन दाऊद अतकी, हमाद यानी इब्न ज़ैद, इमरू बिन दीनार। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह से रिवायत है कि अंसार में से एक आदमी ने अपने ग़ुलाम को मदबर बना लिया और इसके पास इसके अलावा माल ना था। ये बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे मुझसे कौन ख़रीदेगा? तो नईम बिन अब्दुल्लाह ने ये ग़ुलाम 800 दिरहम में ख़रीद लिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो ग़ुलाम उसे दे दिया। इमरू ने कहा, मैंने हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह को फरमाते हुए सुना कि वो ग़ुलाम क़िब्ती था और हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर की खिलाफत के पहले साल में फ़ौत हुआ। सही मुस्लिम किताब क़िस्मों का बयान, बाब मदबर की बी के जुवाज़ के बयान में। हदीस नंबर 4339। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, इसहाक़ बिन इब्राहीम, इब्न ईना, अबू बकर, सुफ़ियान बिन ईना, इमरू। हज़रत जाबिर से रिवायत है कि अंसार में से एक आदमी ने अपने ग़ुलाम को मदबर बना लिया और इसके पास इसके अलावा कोई माल ना था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फ़रोख्त कर दी। हज़रत जाबिर बिन निहाम ने ख़रीदा और वो क़िब्ती ग़ुलाम था जो इब्न ज़ुबैर की इमारत के पहले साल में फ़ौत हुआ। सही मुस्लिम किताब क़िस्मों का बयान, बाब मदबर की बी के जुवाज़ के बयान में। हदीस नंबर 4340। तर्जुमा क़तीबा बिन सईद, इब्न रमह, लीस बिन साद, अबी ज़ुबैर। हज़रत जाबिर से उसी रिवायत की दूसरी सनद मज़कूर है। सही मुस्लिम किताब क़िस्मों का बयान, बाब मदबर की बी के जुवाज़ के बयान में। हदीस नंबर 4341। तर्जुमा क़तीबा बिन सईद, मगीरा यानी हज़ामी, अबदाल मजीद बिन सुहेल, अता बिन अबी रबा, जाबिर बिन अब्दुल्लाह, अब्दुल्लाह बिन हाशिम, यही यानी इब्न सईद, हसीन बिन ज़कून, अता, जाबिर, अबू गुसान मसमई, माज, मतर, अता बिन अबी रबा, अबी ज़ुबैर, इमरू दीनार, जाबिर बिन अब्दुल्लाह। 3 मुख्तलिफ असनाद के साथ हदीस मदबर के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरूए है। सही मुस्लिम किताब क़सामत का बयान, बाब सबूत क़त्ल के लिए क़स्में उठाने के बयान में। हदीस नंबर 4342। तर्जुमा क़तीबा बिन सईद, लीस, यहया इब्न सईद, बशीर बिन यासार, सहल बिन अबी हसमा, यहया, राफ़ा बिन खदीज, अब्दुल्लाह बिन सहल बिन ज़ैद, महीसा इब्न मसूद इब्न ज़ैद। हज़रत सहल बिन अबी हसमा से रिवायत है और यही ने कहा, मैं गुमान करता हूँ कि बशीर ने राफ़ा बिन खदीज का भी जिक्र किया। वो दोनों फरमाते हैं यहाँ तक कि अब्दुल्लाह बिन सहल बिन ज़ैद और महीसा इब्न मसूद बिन ज़ैद निकले, यहाँ तक कि जब वो दोनों खैबर पहुँचे तो बाज़ वजूहात की बिना पर एक दूसरे से जुदा हो गए। फिर हज़रत महीसा ने अब्दुल्लाह बिन सहल को मक़तूल पाया तो उसे दफन कर दी। फिर महीसा और हवीसा बिन मसूद और अब्दाल रहमान बिन सहल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अब्दाल रहमान बिन सहल ने सबसे पहले बोलना शुरू किया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे फरमाया, जो उम्र में बड़ा है उसकी अज़मत का ख्याल रखो। तो वो खामोश हो गया। इसके साथियों ने गुफ्तगू की और उसने भी उनके साथ गुफ्तगू की तो इन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अब्दुल्लाह बिन सहल के कत्ल की जगह का जिक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, किया तुम अपने कत्ल को साबित कर लोगे? इन्होंने अर्ज़ किया कि हम कैसे क़स्में उठाएं हालांकि हम वहाँ मौजूद ना थे।
آپ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर यहूद 50 किस्मों के साथ अपनी बरात साबित कर लेंगे। इन्होंने अर्ज़ किया कि हम काफिर कौम की किस्म को कैसे कबूल कर सकते हैं। जब ये सूरत हाल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखी तो अपने पास से उसकी दियत अदा कर दी। सही मुस्लिम किताब क़सामत का बयान बाब सबूत कत्ल के लिए कस्में उठाने के बयान में। हदीस नंबर 4343। तर्जुमा उबैदुल्लाह बिन कवारीरी, हमाद बिन ज़ैद, यहली बिन सईद, बशीर बिन यासार, सहल बिन अबी हसमा, राफ़ा बिन खदीज, महीसा बिन मसूद, अब्दुल्लाह बिन सहल, हज़रत सहल बिन अबी हसमा और राफ़ा बिन खदीज से रिवायत है कि महीसा बिन मसूद और अब्दुल्लाह बिन सहल खबीर की तरफ चले और एक बाग में जुदा हो गए तो अब्दुल्लाह बिन सहल कत्ल कर दिए गए। यहूद को मुत्तहम किया गया तो इसका भाई अब्दालरहमन और इसके चचा के बेटे हवीसा और महीसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए। अब्दालरहमन ने अपने भाई के मुआमला में बात करना शुरू की और वो उनमें सबसे छोटा था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बड़े की अज़मत करो या फरमाया चाहिए कि सबसे बड़ा बात शुरू करे। तो हवीसा वाओ महीसा ने अपने साथी के मुआमला में गुफ्तगू की तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में से 50 आदमी उन यहूदियों में से किसी आदमी पर कसम खाएं तो वो अपने गले की रस्सी के साथ हवाला कर दी जाएगा, यानी उसे भी कसासा कत्ल किया जाएगा। तो इन्होंने अर्ज़ किया ये ऐसा मामला है कि हम उस वक्त मौजूद न थे, हम कैसे कसम उठा सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यहूद अपने में से 50 आदमियों की किस्मों के साथ तुमसे बुरी हो जाएंगे। इन्होंने अर्ज़ किया ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तो काफिर कौम हैं। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पास से उसकी दियत अदा की। सहल ने कहा मैं एक दिन ऊँटों के बांधने की जगह दाखिल हुआ तो इन ऊँटों में से एक औनटनी ने अपने पाँव के साथ मुझे मारा। सही मुस्लिम किताब क़सामत का बयान बाब सबूत कत्ल के लिए कस्में उठाने के बयान में। हदीस नंबर 4344। तर्जुमा क़वारीरी बशर बिन मुफस्सल, यहली बिन सईद, बशीर बिन यासार, हज़रत सहल बिन अबी हसमा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसी तरह हदीस रिवायत की है और अपनी हदीस में इन्होंने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी दियत अपने पास से अदा कर दी और इसमें ने ये नहीं कहा कि औनटनी ने मुझे लात मार दी थी। सही मुस्लिम किताब क़सामत का बयान बाब सबूत कत्ल के लिए कस्में उठाने के बयान में। हदीस नंबर 4345। तर्जुमा इमरू नाक़िद, सुफियान बिन ईना, मोहम्मद बिन मसना, अब्दुल वहाब यानी सफ़ी, यही बिन सईद, बशीर बिन यासार, हज़रत सहल बिन अबी हसमा से उनकी हदीस की मसल हदीस की सनद ज़िक्र की है। सही मुस्लिम किताब क़सामत का बयान बाब सबूत कत्ल के लिए कस्में उठाने के बयान में। हदीस नंबर 4346। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मुस्लिमा क़न, सुलेमान बिन बिलाल, यही बिन सईद, बशीर बिन यासार, अब्दुल्लाह बिन सहल बिन ज़ैद, महीसा बिन मसूद बिन ज़ीदुल अंसारी। हज़रत बशीर बिन यासार से रिवायत है कि बनु हारसा में से अब्दुल्लाह बिन सहल ज़ैद और महीसा बिन मसूद बिन ज़ैद अंसारी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में एयम सुलाम खैबर की तरफ निकले और वहाँ के रहने वाले यहूद थे। इन्हें उनकी किसी हाजत ने अलग अलग कर दी तो अब्दुल्लाह बिन सहल कत्ल कर दिए गए और एक हौज़ में मकतूल पाए गए। उसके साथी ने उसे दफन कर दी। फिर मदीना की तरफ आया तो मकतूल का भाई अब्दालरहमन बिन सहल, महीसा और हवीसा चले और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अब्दुल्लाह और इस जगह का जहम वो कत्ल किया गया था का हाल जिक्र किया और बशीर का गुमान है कि वो उन लोगों से रिवायत करता है जिन्हें उसने असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से पाया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया 50 कस्में खाओ और अपने कातिल या मुद्दई अलैहि पर खून साबित करो। इन्होंने अर्ज़ किया ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम ना उस वक्त मौजूद थे ना हमने कातिल को देखा। बशीर का गुमान है आपने फरमाया फिर यहूद तुमसे 50 किस्म के साथ बुरी होंगे। इन्होंने अर्ज़ किया ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम काफिर कौम के कस्में कैसे कबूल कर सकते हैं। बशीर का गुमान है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी दियत अपने पास से अदा की। सही मुस्लिम किताब क़सामत का बयान बाब सबूत कत्ल के लिए कस्में उठाने के बयान में। हदीस नंबर 4347। तर्जुमा यही बिन यहया, हश्यम, यही बिन सईद, बशीर बिन यासार, अब्दुल्लाह बिन सहल बिन ज़ैद। हज़रत बशीर बिन यासार से रिवायत है कि अंसार में से बनी हारसा का एक आदमी जिसे अब्दुल्लाह बिन सहल बिन ज़ैद कहा जाता है चले। बाकी हदीस लीस की हदीस की तरह गुजर चुकी। इसके कौल की रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी दियत अपने पास से अदा की।
यही ने कहा मुझे बशीर बिन सहल ने बयान किया कि मुझे सहल बिन अबी हसमा ने खबर दी कि मुझे इन औनटनियों के बारे में से एक औनटनी ने लात मार दी थी। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान बाब सबूत कत्ल के लिए कस्में उठाने के बयान में। हदीस नंबर 4348। तर्जुमा मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन नमीर, सईद बिन उबैद, बशीर बिन यासार अंसारी, हज़रत सहल बिन अबी हसमा अंसारी से रिवायत है कि उनमें से आदमी खबीर की तरफ चले और उसमें वो जुदा जुदा हो गए और इन्होंने अपने में से एक को मकतूल पाया। बाकी हदीस गुजर चुकी और इसमें यह कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंद किया इस बात को कि उसका खून ज़ाया किया जाए। पस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी दियत सोम सदका के ऊँटों से अदा की। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान बाब सबूत कत्ल के लिए कस्में उठाने के बयान में। हदीस नंबर 4349। तर्जुमा इसहाक बिन मंसूर, बशर बिन उम्र, अबूलीली बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दाल रहमान बिन सहल, हज़रत सहल बिन अबी हसमा से रिवायत है कि इसे इसके कौम के बड़ों ने खबर दी कि अब्दुल्लाह बिन सहल और महीसा किसी तकलीफ़ की वजह से खबीर गए। हज़रत महीसा ने आकर खबर दी कि अब्दुल्लाह बिन सहल कत्ल कर दिए गए हैं और इसे किसी चश्मा या कनूही में फेंक दिया गया। वो यहूद के पास गए और कहा, अल्लाह की कसम तुमने उसे कत्ल किया है। इन्होंने कहा, अल्लाह की कसम हमने उसे कत्ल नहीं किया। फिर महीसा लौटे यहाँ तक कि अपनी कौम के पास आए और उनसे इसका जिक्र किया। फिर वो और इसके बड़े भाई हवीसा और अब्दाल रहमान बिन सहल आपके पास आए। पस महीसा ने गुफ्तगू करना शुरू की क्योंकि वो खैबर में थे। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महीसा से फरमाया, बड़े का लिहाज रखो। इरादा करते थे उम्र के बड़े होने का। तो हवीसा ने बात शुरू की। फिर महीसा ने गुफ्तगू की। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो यहूद आपके भाई की दियत अदा करें या जंग के लिए तैयार हो जाएं। तो इन्होंने जवाबा लिखा कि अल्लाह की कसम हमने उसे कत्ल नहीं किया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हवीसा, महीसा और अब्दाल रहमान कहा, किया तुम कसम उठाकर अपने भाई का खून साबित करते हो? इन्होंने कहा, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो यहूद तुम्हारे लिए कस्में उठाएंगे। तो इन्होंने कहा कि वो मुसलमान नहीं हैं। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी दियत अपने पास से अदा की और उनकी तरफ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 100 औनटनियाँ भेजीं, यहाँ तक कि वो उनके पास उनके घर में पहुँचा दी गया। तो सहल ने कहा कि उनमें से सुर्ख औनटनी ने मुझे लात मार दी। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान बाब सबूत कत्ल के लिए कस्में उठाने के बयान में। हदीस नंबर 4350। तर्जुमा अबू ताहर, हरमला बिन यहया इब्न वहब, यूनुस इब्न शहाब, हज़रत अबू सलीमा बिन अब्दाल रहमान और ज़ूजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैमूना के आज़ाद करदा ग़ुलाम सुलेमान बिन यासार से रिवायत है कि अंसार अस्हाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से एक आदमी ने रिवायत की कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसामत को उसी तरह बाकी रखा जिस तरह जाहलियत में थी। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान बाब सबूत कत्ल के लिए कस्में उठाने के बयान में। हदीस नंबर 4351। तर्जुमा मुहम्मद बिन राफ़े, अब्दुल रज़ाक़ इब्न जरेज, हज़रत इब्न शहाब से भी उन असनाद से ये हदीस रिवायत की गई है और इजाफ़ा यह है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार के दरमियान कसामत का फ़ैसला किया एक मकतूल के बारे में जिसके कत्ल का इन्होंने यहूद पर दावा किया था। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान बाब सबूत कत्ल के लिए कस्में उठाने के बयान में। हदीस नंबर 4352। तर्जुमा हुस्न बिन अली हलवानी, याकूब इब्न इब्राहिम बिन साद, सालेह इब्न शहाब, हज़रत अबू सलीमा बिन अब्दाल रहमान और सुलेमान बिन यासार ने अंसार में से बाज़ लोगों के वासिता से यही हदीस इब्न जरेज की तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत की है। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान बाब लड़ने वालों और दीन से फिर जाने वालों के हुक्म के बयान। हदीस नंबर 4353। तर्जुमा यही बिन यही तमीमी, अबू बकर बिन अबी शैबा, हशीम, अब्दुल अजीज़ बिन सहीब, हमीद, हज़रत अनस बिन मालिक से रिवायत है कि कबीला अरीना के कुछ लोग मदीना में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और इन्हीं मदीना की आबवाओ हवा मुवाफ़िक ना आई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं कहा, अगर तुम चाहो तो सदका के ऊँटों की तरफ निकल जाओ और उनका दूध और पेशाब पियो। बस इन्होंने ऐसा ही किया तो वो तंदुरुस्त हो गए। फिर वो चरवाहों पर मुतवज्जह हुए, इन्हें कत्ल कर दी और इस्लाम से फिर गए और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊँट ले गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इत्तला पहुंची तो आपने सहाबा को उनके पीछे भेजा। बस इन्हें हाजिर खिदमत किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके हाथ और पाँव काट दिए और उनकी आँखों में गर्म सुलाईं, फिर वाहीं और इन्हें गर्मी में छोड़ दिया यहाँ तक कि वो मर गए। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान बाब लड़ने वालों और दीन से फिर जाने वालों के हुक्म के बयान।
حدیث نمبر 4354۔ ترجمہ ابو جعفر محمد بن صبا، ابو بکر بن ابی شیبہ، ابی بکر ابن لہیع، حجاج بن ابی عثمان، ابو رجا مولی ابی قلابہ۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ قبیلہ عقل کے 8 آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام پر بیعت کی۔ انہیں مدینہ کی آب ہوا موافق نہ آئی اور ان کے جسم کمزور ہو گئے۔ انہوں نے اس بات کی شکایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم ہمارے چرواہوں کے ساتھ ہمارے اونٹوں میں کیوں نہیں نکل جاتے، ان کا پیشاب اور دودھ پیو۔ انہوں نے اونٹوں کا پیشاب اور دودھ پیا تو تندرست ہو گئے۔ اس کے بعد انہوں نے چرواہے قتل کر دیے اور اونٹ لے کر چلے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی اطلاع ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پیچھے لوگوں کو بھیجا۔ انہوں نے انہیں پا لیا تو انہیں لایا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاتھ پاؤں کاٹنے کا حکم فرمایا اور ان کی آنکھوں میں سلائیں ڈالی گئیں، پھر انہیں دھوپ میں ڈال دیا گیا یہاں تک کہ وہ مر گئے۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب لڑنے والوں اور دین سے پھر جانے والوں کے حکم کے بیان۔ حدیث نمبر 4355۔ ترجمہ ہارون بن عبداللہ، سلیمان بن حرب، حماد بن زید، ایوب، ابی رجا مولی ابی قلابہ۔ حضرت انس مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عقل یا ارینا کے لوگ آئے تو انہیں مدینہ کی آب و ہوا موافق نہ آئی، لہٰذا انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹوں کے بارے میں جانے کا حکم دیا اور انہیں ان کا پیشاب اور دودھ پینے کا حکم فرمایا۔ باقی حدیث گزر چکی اور فرمایا ان کی آنکھوں میں سلائیں ڈالی گئیں اور انہیں میدان ہرا میں ڈال دیا گیا۔ وہ پانی مانگتے تھے لیکن انہیں پانی نہ دیا گیا۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب لڑنے والوں اور دین سے پھر جانے والوں کے حکم کے بیان۔ حدیث نمبر 4356۔ ترجمہ محمد بن مسنہ، معاذ بن معاذ، احمد بن عثمان نوفلی، ازہر سمان ابن عون، ابو رجا مولی ابی قلابہ۔ حضرت ابو قلابہ سے روایت ہے کہ میں حضرت عمر بن عبد العزیز راہ کے پیچھے بیٹھنے والا تھا کہ انہوں نے لوگوں سے کہا کہ تم قسامت کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو حضرت انبا نے کہا ہمیں حضرت انس بن مالک نے اس طرح حدیث بیان کی تو میں نے کہا مجھے بھی حضرت انس نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک قوم آئی۔ باقی حدیث ایوب و حجاج کی حدیث ہی کی طرح ہے۔ ابو قلابہ نے کہا جب میں بات کر چکا تو انبا نے کہا سبوہن للیا ابومبا، انہوں نے کہا نہیں ہمیں بھی انس بن مالک نے اسی طرح حدیث بیان کی۔ اے اہل شام تم ہمیشہ خیر و بھلائی میں رہو گے جب تک تم میں یہ ابو قلابہ یا اس جیسے آدمی موجود رہیں گے۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب لڑنے والوں اور دین سے پھر جانے والوں کے حکم کے بیان۔ حدیث نمبر 4357۔ ترجمہ حسن بن شعیب، مسکین ابن بکیر اوزائی، عبداللہ بن عبدال الرحمن دارمی، محمد بن یوسف اوزائی، یحیی بن ابی کثیر، ابی قلابہ۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عقل میں سے 8 آدمی آئے۔ باقی حدیث انہی کی حدیث کی طرح ہے اور اضافہ یہ ہے کہ انہیں داغ نہ دیا گیا۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب لڑنے والوں اور دین سے پھر جانے والوں کے حکم کے بیان۔ حدیث نمبر 4358۔ ترجمہ ہارون بن عبداللہ، مالک بن اسماعیل، زہیر، سماک بن حرب، معاوی بن قرہ۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قبیلہ ارینا کے لوگ آئے، اسلام قبول کیا اور بیعت کی اور مدینہ میں موم یعنی برسام کی بیماری پھیل گئی۔ باقی حدیث انہی کی طرح بیان کی، اضافہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس انصاری نوجوانوں میں سے تقریباً 20 نوجوان موجود تھے جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف بھیجا اور ان کے ساتھ کھوج لگانے والے کو بھی بھیجا جو ان کے قدموں کے نشان پہچانے۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب لڑنے والوں اور دین سے پھر جانے والوں کے حکم کے بیان۔ حدیث نمبر 4359۔ ترجمہ حداب بن خالد، حمام قتادہ۔ حضرت انس سے اسی طرح روایت ہے اور حمام کی حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ارینا میں سے ایک جماعت آئی اور سعید کی حدیث میں عقل اور ارینا سے آئے۔ باقی حدیث ان کی حدیث کی طرح ہے۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب لڑنے والوں اور دین سے پھر جانے والوں کے حکم کے بیان۔ حدیث نمبر 4360۔ ترجمہ فضل بن سہل ارج، یحیی بن غیلان، یزید بن زری، سلیمان تیمی۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آنکھوں میں سلائی اس وجہ سے پھروائی تھی کیونکہ انہوں نے بھی چرواہوں کی آنکھوں میں سلائیں پھیری تھیں۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب پتھر اور دھاری دار چیزوں بھاری چیز سے قتل کرنے میں قصاص اور عورت کے بدلے میں مرد کو قتل کرنے کے ثبوت کے بیان میں۔
حدیث نمبر 4361۔ ترجمہ: محمد بن مسنا، محمد بن بشار ابن مسنا، محمد بن جعفر، شعبہ، حشام بن زید۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ ایک یہودی نے کسی لڑکی کو اس کے زیورات کی وجہ سے پتھر کے ساتھ قتل کیا۔ اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا اور اس میں کچھ جان باقی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا، کیا تجھے فلان نے قتل کیا ہے؟ تو اس نے اپنے سر سے نہیں میں اشارہ کیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دوسرے کا کہا تو اس نے اپنے سر سے اشارہ کیا کہ نہیں۔ پھر اس سے تیسرے کا پوچھا تو اس نے کہا ہم، اور اپنے سر سے اشارہ کیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے 2 پتھروں کے درمیان قتل کر دی۔ صحیح مسلم، کتاب قسامت کا بیان۔ باب پتھر اور دھاری دار چیز و بھاری چیز سے قتل کرنے میں قصاص اور عورت کے بدلے میں مرد کو قتل کرنے کے ثبوت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4362۔ ترجمہ: یحییٰ بن حبیب الحارثی، خالد یعنی ابن حارث، ابو کریم ابن ادریس، شعبہ۔ اسی حدیث مبارکہ کی دوسری اسناد ذکر کی ہیں۔ ابن ادریس کی حدیث میں ہے، اس کا سر 2 پتھروں کے درمیان کچلا۔ صحیح مسلم، کتاب قسامت کا بیان۔ باب پتھر اور دھاری دار چیز و بھاری چیز سے قتل کرنے میں قصاص اور عورت کے بدلے میں مرد کو قتل کرنے کے ثبوت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4363۔ ترجمہ: عبد بن حمید، عبد الرزاق، معمر، ایوب، ابی قلابہ۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ یہود سے ایک آدمی نے انصار میں سے ایک لڑکی کو قتل کر دی اس کے کچھ زیورات کی وجہ سے، پھر اسے کنویں میں ڈال دیا اور اس کا سر پتھروں سے کچل دیا۔ وہ پکڑا گیا، اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا تو آپ نے حکم دیا کہ اس کے مرنے تک اسے پتھر مارے جائیں، پس وہ رجم کیا گیا یہاں تک کہ مر گئی۔ صحیح مسلم، کتاب قسامت کا بیان۔ باب پتھر اور دھاری دار چیز و بھاری چیز سے قتل کرنے میں قصاص اور عورت کے بدلے میں مرد کو قتل کرنے کے ثبوت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4364۔ ترجمہ: اسحاق بن منصور، محمد بن بکر ابن جریج، معمر۔ حضرت ایوب سے بھی یہ حدیث اس سند سے روایت کی گئی ہے۔ صحیح مسلم، کتاب قسامت کا بیان۔ باب پتھر اور دھاری دار چیز و بھاری چیز سے قتل کرنے میں قصاص اور عورت کے بدلے میں مرد کو قتل کرنے کے ثبوت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4365۔ ترجمہ: حداب بن خالد، حمام، قتادہ۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ ایک لڑکی ایسی حالت میں پائی گئی کہ اس کا سر 2 پتھروں کے درمیان کچلا گیا تھا۔ لوگوں نے اس سے پوچھا کہ تیرے ساتھ یہ کس نے کیا؟ فلاں نے یا فلاں نے، یہاں تک کہ انہوں نے ایک یہودی کا ذکر کیا تو اس نے اپنے سر سے اشارہ کیا۔ اس یہودی کو گرفتار کیا گیا، اس نے اقرار کر لی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس کا سر پتھروں سے کچل دیا جائے۔ صحیح مسلم، کتاب قسامت کا بیان۔ باب انسان کی جان یا اس کا کسی عضو پر حملہ کرنے والے کو جب وہ حملہ کرے اور اس کو دفع کرتے ہوئے حملہ آور کی جان یا اس کا کوئی عضو ضائع ہو جائے اور اس پر کوئی تاوان نہ ہونے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4366۔ ترجمہ: محمد بن مسنا ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، قتادہ، زرارہ۔ حضرت عمران بن حسین سے روایت ہے کہ یالی بن منیا یا ایک آدمی سے جھگڑا ہوا تو ان میں سے ایک نے دوسرے کے ہاتھ کو منہ میں ڈال کر دانتوں سے کاٹنا چاہا تو اس نے اپنے ہاتھ کو اس کے منہ سے کھینچا جس سے اس کے سامنے کا دانت اکھڑ گیا۔ ابن مسنا نے کہا سامنے کے دونوں دانت۔ انہوں نے اپنا جھگڑا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا تو آپ نے فرمایا، کیا تم میں سے ایک اس طرح کاٹتا ہے جس طرح ہم کاٹتا ہے، اس کے لیے دیت نہیں ہے۔ صحیح مسلم، کتاب قسامت کا بیان۔ باب انسان کی جان یا اس کا کسی عضو پر حملہ کرنے والے کو جب وہ حملہ کرے اور اس کو دفع کرتے ہوئے حملہ آور کی جان یا اس کا کوئی عضو ضائع ہو جائے اور اس پر کوئی تاوان نہ ہونے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4367۔ ترجمہ: محمد بن مسنا ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، قتادہ، عطا ابن یالی۔ حضرت یالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث مبارکہ اس سند سے بھی روایت کی ہے۔ صحیح مسلم، کتاب قسامت کا بیان۔ باب انسان کی جان یا اس کا کسی عضو پر حملہ کرنے والے کو جب وہ حملہ کرے اور اس کو دفع کرتے ہوئے حملہ آور کی جان یا اس کا کوئی عضو ضائع ہو جائے اور اس پر کوئی تاوان نہ ہونے کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4368۔ ترجمہ: ابو غسان مسمعی، معاذ یعنی ابن حشام، ابی قتادہ، زرارہ بن اوفی۔ حضرت عمران بن حسین سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے دوسرے آدمی کی کلائی پر کاٹا۔ اس نے اپنے ہاتھ کو کھینچا تو کاٹنے والے کے سامنے کے 2 دانت گر گئے۔ اس نے اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے دعویٰ کو باطل کر دی اور فرمایا، کیا تو نے اس کا گوشت کھانے کا ارادہ کیا تھا؟ صحیح مسلم، کتاب قسامت کا بیان۔
बाब इंसान की जान या उसका किसी अज़ू पर हमला करने वाले को जब वो हमला करे और इसको दफ़ा करते हुए हमला आवर की जान या इसका कोई अज़ू ज़ाया हो जाए और इस पर कोई तावान न होने के बयान में। हदीस नंबर 4369। तर्जुमा अबू गुसान मसमई माज बिन हश्शाम क़तादा बदील अता बिन अबी रबा हज़रत सफ़ून बिन याली से रिवायत है कि याली बिन मीना के मज़दूर की कलाई को एक आदमी ने काटा। इसने कलाई को खींचा तो उसके सामने वाले दो दंत गिर गए। इसने ये मामला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बातिल कर दी और फरमाया किया तूने इसके हाथ को ऊंट की तरह काटने का इरादा किया। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान। बाब इंसान की जान या उसका किसी अज़ू पर हमला करने वाले को जब वो हमला करे और इसको दफ़ा करते हुए हमला आवर की जान या इसका कोई अज़ू ज़ाया हो जाए और इस पर कोई तावान न होने के बयान में। हदीस नंबर 4370। तर्जुमा अहमद बिन उस्मान नौफली कुरैश बिन अनस इब्न औन मुहम्मद बिन सरीन हज़रत इमरान बिन हसीन से रिवायत है कि एक आदमी ने दूसरे आदमी का हाथ काट दिया। उसने अपने हाथ को खींचा तो इस दूसरे के सामने के दो दंत गिर गए। जिसके दंत गिर गए थे उसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरियाद की। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किया तो चाहता है कि मैं उसे हुक्म दूं कि वो अपना हाथ तेरे मुंह में रखे और तो उसे ऊंट के काटने की तरह काटे। अच्छा तुम अपना हाथ इसके मुंह में रखो यहाँ तक कि वो उसे काटे फिर तो उसे खींच। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान। बाब इंसान की जान या उसका किसी अज़ू पर हमला करने वाले को जब वो हमला करे और इसको दफ़ा करते हुए हमला आवर की जान या इसका कोई अज़ू ज़ाया हो जाए और इस पर कोई तावान न होने के बयान में। हदीस नंबर 4371। तर्जुमा शैबान बिन फ़रूख़ हमाम अता सफ़ून बिन याली बिन मुनिया हज़रत याली बिन मुनिया से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी हाजिर हुआ जिसने एक आदमी का हाथ काटा था। इसने अपना हाथ खींचा तो उसके सामने वाले दो दंत गिर गए यानी जिसने काटा। कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बातिल करार दिया और फरमाया किया तुम उसे ऊंट की तरह काटने का इरादा रखते थे। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान। बाब इंसान की जान या उसका किसी अज़ू पर हमला करने वाले को जब वो हमला करे और इसको दफ़ा करते हुए हमला आवर की जान या इसका कोई अज़ू ज़ाया हो जाए और इस पर कोई तावान न होने के बयान में। हदीस नंबर 4372। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा अब्बासामा इब्न जरेज अता हज़रत सफ़ून बिन याली बिन उमैया की अपने बाप से रिवायत है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ग़ज़वा तबूक में लड़ाई की और याली कहते थे कि यही ग़ज़वा है। कहा कि सफ़ून ने कहा याली कहते थे कि मेरा एक मज़दूर था वो किसी आदमी से लड़ पड़ा। उनमें से एक ने दूसरे के हाथ को काटा तो काटने वाले का एक दंत सामने वाले दो दांतों में से गिर गई। वो दोनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके दंत को बेकार कर दी यानी दियत नहीं दिलाई। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान। बाब इंसान की जान या उसका किसी अज़ू पर हमला करने वाले को जब वो हमला करे और इसको दफ़ा करते हुए हमला आवर की जान या इसका कोई अज़ू ज़ाया हो जाए और इस पर कोई तावान न होने के बयान में। हदीस नंबर 4373। तर्जुमा उमर बिन ज़रारा इस्माइल बिन इब्राहीम हज़रत इब्न जरेज रा से भी उन असनाद के साथ ये हदीस उसी तरह मरूए है। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान। बाब दांतों या इसके बराबर में कसास के इस बात के बयान में। हदीस नंबर 4374। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा अफ़ान बिन मुस्लिम हमाद साबित हज़रत अनस से रिवायत है कि रबी की बहन उम हारसा ने किसी इंसान को ज़ख्मी कर दी। इन्होंने इसका मुक़द्दमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पेश किया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़सास यानी बदला लिया जाएगा। रबी ने अर्ज़ किया ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया फ़लन से बदला लिया जाएगा। अल्लाह की कसम इससे बदला नहीं लिया जाएगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह पाक है। ए रबी बदला लेना अल्लाह की किताब का हुक्म है। इसने कहा अल्लाह की कसम इससे कभी बदला ना लिया जाएगा। रावी कहते हैं वो मुसलसल उसी तरह कहती रही यहाँ तक कि वरसा ने दियत कबूल कर ली। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह के बंदों में से बाज़ ऐसे होते हैं कि अगर वो अल्लाह पर कसम उठा लीं तो अल्लाह उनकी कसम को पूरा फरमा देता है। सही मुस्लिम किताब कसामत का बयान। बाब किस वजह से मुसलमान का खून जायज़ हो जाता है के बयान में। हदीस नंबर 4375। तर्जुमा
अबू बकर बिन अबी शैबा, हिफ्स बिन गैस, अबू मुआविया, वकी, आमिश, अब्दुल्लाह बिन मरा, मुसर्रुक। हज़रत अब्दुल्लाह से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 के अलावा किसी ऐसे मुसलमान मर्द का खून बहाना जायज़ नहीं जो गवाही देता हो कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मैं अल्लाह का रसूल हूँ। एक शादी शुदा ज़ानी, दूसरा जंग के बदले जान और दीन को छोड़ने वाला और जमात में तफरीक डालने वाला। सही मुस्लिम। किताब क़सामत का बयान। बाब किस वजह से मुसलमान का खून जायज़ हो जाता है के बयान में। हदीस नंबर 4376। तर्जुमा। इब्न नमीर इब्न अबी उम्र, सुफियान, इसहाक़ बिन इब्राहीम, अली बिन खशरम, ईसा बिन यूनुस, आमिश। उसी हदीस की दूसरी इसनाद ज़िक्र किए हैं। सही मुस्लिम। किताब क़सामत का बयान। बाब किस वजह से मुसलमान का खून जायज़ हो जाता है के बयान में। हदीस नंबर 4377। तर्जुमा। अहमद बिन हम्बल, मुहम्मद बिन मसना, अब्दालरहमान बिन महदी, सुफियान, आमिश, अब्दुल्लाह बिन मरा, मुसर्रुक। हज़रत अब्दुल्लाह से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान खड़े हुए और फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जो मुसलमान मर्द गवाही देता हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तो इसका खून हलाल नहीं सिवाय 3 आदमियों के, एक इस्लाम को छोड़ने वाला, जमात में तफरीक डालने वाला, दूसरा शादी शुदा ज़िना करने वाला और तीसरा जान के बदले जान। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से भी उसी तरह ये हदीस मरूए है। सही मुस्लिम। किताब क़सामत का बयान। बाब किस वजह से मुसलमान का खून जायज़ हो जाता है के बयान में। हदीस नंबर 4378। तर्जुमा। हुज्जाज बिन शायर, कासिम बिन ज़करिया, उबैदुल्लाह बिन मूसा, शैबान, आमिश। उसी हदीस की और सनद ज़िक्र की है, लेकिन इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल इसकी कसम जिसके सिवा कोई माबूद नहीं मज़कूर नहीं है। सही मुस्लिम। किताब क़सामत का बयान। बाब क़त्ल की अबतदा करने वाले के गुनाह के बयान। हदीस नंबर 4379। तर्जुमा। अबू बकर बिन अबी शैबा, मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन नमीर, अबू मुआविया, आमिश, अब्दुल्लाह बिन मरा, मुसर्रुक। हज़रत अब्दुल्लाह से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब कोई नफ्स ज़ुल्मा क़त्ल किया जाता है तो उसके गुनाह का एक हिस्सा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे पर भी डाला जाता है, क्योंकि वो पहला है जिसने क़त्ल की अबतदा की। सही मुस्लिम। किताब क़सामत का बयान। बाब क़त्ल की अबतदा करने वाले के गुनाह के बयान। हदीस नंबर 4380। तर्जुमा। उस्मान बिन अबी शैबा, जरीर, इसहाक़ बिन इब्राहीम, जरीर, ईसा बिन यूनुस, इब्न अबी उम्र, सुफियान, आमिश। उसी हदीस की और असनाद ज़िक्र की हैं, लेकिन उनमें क़त्ल की अबतदा का ज़िक्र है, पहले होने को नहीं बयान किया गया। सही मुस्लिम। किताब क़सामत का बयान। बाब आखिरत में क़त्ल की सज़ा और क़यामत के दिन इसका फ़ैसला लोगों के दरमियान सबसे पहले किए जाने के बयान में। हदीस नंबर 4381। तर्जुमा। उस्मान बिन अबी शैबा, इसहाक़ बिन इब्राहीम, मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन नमीर, वकी, आमिश, अबू बकर बिन अबी शैबा, अब्दा बिन सुलेमान, वकी, आमिश, अबी वाइल। हज़रत अब्दुल्लाह से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन लोगों के दरमियान सबसे पहले खून के बारे में फ़ैसला किया जाएगा। सही मुस्लिम। किताब क़सामत का बयान। बाब आखिरत में क़त्ल की सज़ा और क़यामत के दिन इसका फ़ैसला लोगों के दरमियान सबसे पहले किए जाने के बयान में। हदीस नंबर 4382। तर्जुमा। उबैदुल्लाह बिन माज़, यही बिन हबीब, खालिद इब्न हारिस, बशर बिन खालिद, मुहम्मद बिन अबी इदी, शोबा, आमिश, अबी वाइल, अब्दुल्लाह। उसी हदीस की दूसरी इसनाद ज़िक्र की ही मानी वाओ मफ़हूम वही है। सही मुस्लिम। किताब क़सामत का बयान। बाब खून, माल और इज़्ज़त की शिद्दत बयान में। हदीस नंबर 4383। तर्जुमा। अबू बकर बिन अबी शैबा, यही बिन हबीब हारसी, अब्दुल वहाब सक़फ़ी, अयूब इब्न सरीन इब्न अबी बकरा। हज़रत अबू बकरा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़माना घूमकर अपनी उसी हालत वाउ सूरत पर आ गया जैसा कि इस दिन था जिस दिन अल्लाह ने आसमान वाउ ज़मीन को पैदा किया था। साल में 12 माह हैं, जिनमें 4 माह मुहतरम वाउ मुअज़्ज़ज़ हैं, 3 मुतवातिर और मिले हुए हैं, ज़ुल्क़अदा, ज़ुल्हिज्जा, मुहर्रम और मुज़र का महीना रजब जो जमादी उस्सानी और शबान के दरमियान है। फिर फरमाया, ये कौन सा महीना है? हमने अर्ज़ की, अल्लाह और इसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए, यहाँ तक कि हमने गुमान किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके नाम के अलावा नाम रखने वाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया ये ज़िल्हिज्जा नहीं है? हमने अर्ज़ किया, क्यों नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कौन सा शहर है? हमने अर्ज़ किया, अल्लाह और इसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। रावी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए, यहाँ तक कि हमने गुमान किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके नाम के अलावा नाम रखेंगे।
پھر فرمایا کیا یہ بلدہ مکہ نہیں ہے؟ ہم نے کہا کیوں نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کون سا دن ہے؟ ہم نے عرض کیا اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے، یہاں تک کہ ہم نے خیال آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے علاوہ نام رکھیں گے۔ پھر فرمایا کیا یہ قربانی کا دن نہیں؟ ہم نے عرض کیا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول؟ فرمایا بے شک تمہارے خون اور مال۔ راوی محمد کہتے ہیں میرا گمان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور تمہاری عزتیں تم پر اسی طرح حرام ہیں جیسا کہ اس دن کی حرمت اس تمہارے شہر میں اس مہینے میں ہے، اور عنقریب تم اپنے رب سے ملو گے تو تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں سوال کرے گا۔ میرے بعد تم کافر یا گمراہ نہ ہو جانا کہ تم ایک دوسرے کی گردن مارنے لگ جاؤ۔ آگاہ رہو، چاہیے کہ موجود غائب تک پہنچا دے۔ ہو سکتا ہے جس کو یہ بات پہنچائی جائے وہ زیادہ حفاظت و یاد کرنے والا ہو جس سے اس نے سنا۔ پھر فرمایا سنو کیا میں نے پیغام حق پہنچا دیا۔ آگے روایت کے الفاظ کا اختلاف ذکر کیا ہے کہ ابن حبیب نے کہا اور ابو بکر کی روایت میں فی اللہ ترجع و بعودی کے الفاظ ہیں۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب خون مال اور عزت کی شدت بیان میں، حدیث نمبر 4384۔ ترجمہ نصر بن علی جہضمی، یزید بن زری، عبداللہ بن عون، محمد بن سیرین، حضرت عبدالرحمن بن ابو بکر اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ جب حجۃ الوداع کا دن تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اونٹ پر بیٹھے اور ایک آدمی نے اس کی لگام پکڑ لی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم جانتے ہو کہ آج کون سا دن ہے؟ صحابہ نے عرض کیا اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں، یہاں تک کہ ہم نے گمان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نام کے علاوہ نام رکھیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا یہ نہر کا دن نہیں؟ ہم نے عرض کیا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کون سا مہینہ ہے؟ ہم نے عرض کیا اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا یہ ذوالحجہ نہیں؟ ہم نے عرض کیا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کون سا شہر ہے؟ ہم نے عرض کیا اللہ اور اس کا رسول بہتر ہی جانتے ہیں۔ راوی کہتے ہیں یہاں تک کہ ہم نے گمان کیا کہ آپ اس کے نام کے علاوہ کوئی اور نام رکھیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا یہ شہر مکہ نہیں ہے؟ ہم نے عرض کیا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک تمہارے خون اور تمہارے امول اور تمہاری عزتیں تم پر اسی طرح حرام ہیں جس طرح تمہارا یہ دن اس مہینے اور اس شہر میں حرام ہے، پس موجود لوگ غائب کو یہ بات پہنچا دیں۔ پھر آپ دو سرمئی مندوں کی طرف متوجہ ہوئے اور انہیں ذبح کیا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بکریوں کے ایک ریور کی طرف متوجہ ہوئے اور انہیں ہمارے درمیان تقسیم کر دی۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب خون مال اور عزت کی شدت بیان میں، حدیث نمبر 4385۔ ترجمہ محمد بن مسنا، حماد بن مسدہ، ابن عون، محمد، حضرت عبدالرحمن بن ابو بکرہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ اس دن حجۃ الوداع جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بیٹھے اور ایک آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اونٹ کی لگام پکڑنے والا تھا۔ باقی حدیث یزید بن زری کی طرح روایت کی۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب خون مال اور عزت کی شدت بیان میں، حدیث نمبر 4386۔ ترجمہ محمد بن حاتم بن میمون، یحیی بن سعید، قرہ بن خالد، محمد بن سیرین، عبدالرحمن بن ابی بکرہ اسی حدیث کی اور اسناد ذکر کیے ہیں۔ حضرت ابو بکرہ سے روایت ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہر کے دن ارشاد فرمایا تو فرمایا یہ دن کون سا ہے؟ باقی حدیث گزر چکی لیکن اس حدیث میں تمہاری عزت کا لفظ ذکر نہیں کیا اور نہ یہ ذکر کیا کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم منگوں کی طرف متوجہ ہوئے اور جو اس کے بعد ہے، اور اس حدیث میں یہ ہے کہ تمہارا خون وغیرہ اس دن کی حرمت کی طرح ہے اس مہینے میں اور اس شہر میں تمہارے اپنے رب سے ملاقات کے دن تک۔ آگاہ رہو کیا میں نے پہنچا دیا؟ صحابہ کرام نے عرض کیا جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے اللہ گواہ۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب قتل کے اقرار کی صحت اور مقتول کے ولی کو حق قصاص اور اس سے معافی طلب کرنے کے استحباب کے بیان میں، حدیث نمبر 4387۔ ترجمہ عبید اللہ بن معاذ عنبری، ابو یونس، سماک بن حرب، علقمہ ابن وائل، حضرت وائل سے روایت ہے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھنے والا تھا، آدمی آیا جو دوسرے آدمی کو تسمہ سے کھینچتا تھا، اس نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے میرے بھائی کو قتل کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو نے اسے قتل کیا؟ مدعی نے کہا اگر اس نے اعتراف نہ کیا تو میں گواہی پیش کروں گا۔ اس نے کہا جی ہم نے اسے قتل کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو نے اسے کس وجہ سے قتل کیا؟
اس نے کہا میں اور وہ دونوں درخت سے پتے جھاڑ رہے تھے کہ اس نے مجھے گالی دے کر غصہ دلایا، میں نے کلہاڑی سے اس کے سر میں ضرب مار کر اسے قتل کر دی تو اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تیرے پاس کوئی چیز ہے جو تو اسے اپنی جان کے بدلہ میں ادا کر سکے؟ اس نے عرض کیا کہ میرے پاس میری چادر اور کلہاڑی کے سوا کوئی چیز نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیری قوم کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے کہ وہ تجھے چھڑا لے گی؟ اس نے عرض کیا میں اپنی قوم پر اس سے بھی زیادہ آسان ہوں، یعنی میری کوئی وقت نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تسمہ اس یعنی وارث مقتول کی طرف پھینک دیا اور فرمایا کہ اپنے ساتھی کو لے جا۔ وہ آدمی اسے لے کر چلا، جب اس نے پیٹھ پھیری تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس نے اسے قتل کر دی تو یہ بھی اسی کی طرح ہو جائے گا۔ وہ آدمی لوٹ آیا اور عرض کی اے اللہ کے رسول مجھے یہ بات پہنچی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر وہ اسے قتل کرے گا تو اسی کی طرح ہو جائے گا، حالانکہ میں نے اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہی حکم سے پکڑا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو نہیں چاہتا کہ وہ تیرا اور تیرے ساتھی کا گناہ سمیٹ لے؟ اس نے عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں؟ اس نے کہا اگر ایسا ہی ہے تو بہت اچھا، یہ اسی طرح ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ اس نے اس کا تسمہ پھینک دیا اور اس کے راستہ کو کھول دیا، یعنی آزاد کر دی۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب قتل کے اقرار کی صحت اور مقتول کے ولی کو حق قصاص اور اس سے معافی طلب کرنے کے استحباب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4388۔ ترجمہ محمد بن حاتم، سعید بن سلیمان، حشیم اسماعیل بن سالم، حضرت علقمہ بن وائل اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی لایا گیا جس نے ایک آدمی کو قتل کیا تھا، اور مقتول کا وارث اسے کھینچ کر اس حالت میں لے چلا کہ اس کی گردن میں تسمہ تھا جس سے اسے گھسیٹتا تھا۔ جب اس نے پیٹھ پھیری تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قاتل اور مقتول دونوں جہنمی ہیں۔ پس ایک آدمی وراث مقتول کے پاس آیا، اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد بتایا تو اس نے قاتل کو چھوڑ دیا۔ اسماعیل بن سالم نے کہا میں نے حبیب بن ثابت سے اس کا ذکر کیا تو اس نے کہا کہ مجھے ابن شو نے یہ حدیث بیان کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وارث مقتول سے معاف کرنے کا کہا تھا تو اس نے انکار کر دی۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب حمل کے بچے کی دیت اور قتل خطا اور شبہ حمد میں دیت کے وجوب کے بیان۔ حدیث نمبر 4389۔ ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ، مالک ابن شہاب، ابی سلمہ، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ بنی حزیل کی دو عورتوں میں سے ایک عورت نے دوسری کو پھینکا، دھکا دیا تو اس کا بچہ ضائع ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ایک غلام یا لونڈی بطور تاوان ادا کرنے کا فیصلہ فرمایا۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب حمل کے بچے کی دیت اور قتل خطا اور شبہ حمد میں دیت کے وجوب کے بیان۔ حدیث نمبر 4390۔ ترجمہ قتیبہ بن سعید، لیث ابن شہاب ابن مسیب، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی لہین کی ایک عورت کے حمل کے بچے میں جو مردہ ضائع ہو گیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غلام یا لونڈی ادا کرنے کا فیصلہ فرمایا۔ پھر وہ عورت جس کے خلاف غلام ادا کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا فوت ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ فرمایا کہ اس کی وراثت اس کی اولاد اور خاوند کے لیے ہوگی اور دیت اس کے خاندان پر ہوگی۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب حمل کے بچے کی دیت اور قتل خطا اور شبہ حمد میں دیت کے وجوب کے بیان۔ حدیث نمبر 4391۔ ترجمہ ابو طاہر ابن وہب، حرملہ ابن یحییٰ ابن وہب، یونس ابن شہاب ابن مسیب، سلمہ بن عبدال الرحمن، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حزیل کی دو عورتیں لڑ پڑیں، ان میں سے ایک نے دوسری کی طرف پتھر پھینکا تو وہ اور جو اس کے پیٹ میں تھا ہلاک ہو گیا۔ انہوں لواحقین نے اپنا مقدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹ کے بچے کی دیت میں غلام یا لونڈی کا فیصلہ کیا اور عورت کی دیت کا فیصلہ مارنے والی عورت کے خاندان پر دینے کا کیا اور اس کے بیٹے کو اس کا وارث بنایا اور جو ان کے ساتھ ہوں۔ حمل بن نابغہ الحاضلی نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کا تاوان کیسے ادا کروں؟ جس نے نہ پیا اور نہ کھایا، نہ بولا اور نہ چلایا، پس اس طرح کے بچے کی دیت کو ٹالا جاتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اپنی قافیہ بندی والی گفتگو کی وجہ سے کاہنوں کا بھائی ہے۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب حمل کے بچے کی دیت اور قتل خطا اور شبہ حمد میں دیت کے وجوب کے بیان۔ حدیث نمبر 4392۔ ترجمہ عبد بن حمید، عبد الرزاق، معمر، زہری، ابی سلمہ، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ دو عورتیں لڑ پڑیں۔
باقی حدیث گزر گئی، لیکن اس حدیث میں یہ ذکر نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بیٹے اور جو ان کے ساتھ ہوں کو وارث بنایا اور کہا کہنے والے نے ہم دیت کیسے ادا کریں اور حمل بن مالک کا نام نہیں لیا۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب حمل کے بچے کی دیت اور قتل خطا اور شبہ حمد میں دیت کے وجوب کے بیان۔ حدیث نمبر 4393۔ ترجمہ اسحاق بن ابراہیم حنظلی، جریر، منصور، ابراہیم، عبید بن نزیلہ خزائی، حضرت مغیرہ بن شعبہ سے روایت ہے کہ ایک عورت نے اپنی سوکن کو خیمہ کی لکڑی سے مارا اس حال میں کہ وہ حاملہ تھی۔ اس نے اسے ہلاک کر دی اور ان میں سے ایک لہیانیہ تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقتولہ کی دیت قاتلہ کے وارثوں پر رکھی، اور ایک غلام پیٹ کے بچے کی وجہ سے قاتلہ کے رشتہ داروں میں سے ایک آدمی نے عرض کیا ہم اس کی دیت ادا کریں جس نے نہ کھایا اور نہ پیا اور نہ چیخا چلا، پس ایسے بچہ کی دیت نہیں دی جاتی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا یہ دیہاتیوں کی طرح مسجہ بناوٹی گفتگو کرتا ہے اور ان پر دیت لازم کر دی۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب حمل کے بچے کی دیت اور قتل خطا اور شبہ حمد میں دیت کے وجوب کے بیان۔ حدیث نمبر 4394۔ ترجمہ محمد بن رافع، یحیی بن آدم، مفضل، منصور، ابراہیم، عبید بن نزیلہ، حضرت مغیرہ بن شعبہ سے روایت ہے کہ ایک عورت نے اپنی سوکن کو خیمہ کی لکڑی کے ساتھ ہلاک کر دی، تو اس مقدمہ میں رسول اللہ کی خدمت میں لایا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قاتلہ کے خاندان پر دیت کا فیصلہ کیا۔ وہ حاملہ تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹ کے بچے کا بدلہ ایک غلام ادا کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے بعد رشتہ داروں نے کہا کیا ہم اس کی دیت ادا کریں جس نہ کھایا اور پیا اور چیخا نہ چلایا اور اس طرح کی دیت نہیں دی جاتی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دیہاتوں کی طرح مسجہ گفتگو ہے۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب حمل کے بچے کی دیت اور قتل خطا اور شبہ حمد میں دیت کے وجوب کے بیان۔ حدیث نمبر 4395۔ ترجمہ محمد بن حاتم، محمد بن بشار، عبداللہ الرحمن بن مہدی، سفیان، منصور، جریر، مفضل اسی حدیث کی دوسری اسند ذکر کی ہے۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب حمل کے بچے کی دیت اور قتل خطا اور شبہ حمد میں دیت کے وجوب کے بیان۔ حدیث نمبر 4396۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ، محمد بن مسنہ، ابن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، حضرت منصور نے بھی ان اسناد سے یہ حدیث اسی طرح روایت کی ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ وہ گرائی گئی اور یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچائی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ایک غلام کا فیصلہ کیا اور اسے عورت کے رشتہ داروں کے ذمہ لازم کیا، اور اس حدیث میں عورت کی دیت کا ذکر نہیں۔ صحیح مسلم کتاب قسامت کا بیان، باب حمل کے بچے کی دیت اور قتل خطا اور شبہ حمد میں دیت کے وجوب کے بیان۔ حدیث نمبر 4397۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو قریب، اسحاق بن ابراہیم، ابی بکر، اسحاق، وکی، ہشام بن روح، حضرت مسعود بن مخرمہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر خطاب نے لوگوں سے عورت کے پیٹ کے بارے میں مشورہ طلب کیا، تو مغیرہ بن شعبہ نے کہا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ایک غلام یا باندی کا فیصلہ کیا۔ حضرت عمر نے فرمایا جو تیرے ساتھ اس بات کی گواہی دیتا ہے اسے میرے پاس لے آؤ، تو محمد بن مسلمہ نے ان کی گواہی دی۔ صحیح مسلم کتاب حدود کا بیان، باب چوری کی حد اور اس کے نصاب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4398۔ ترجمہ یحیی بن یحییٰ، اسحاق بن ابراہیم، ابن ابی عمر، سفیان بن عیینہ، زہری، عمرہ، سیدہ عائشہ صدیقہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چوتھائی دینار میں چور کا ہاتھ کاٹتے تھے یا اس سے زیادہ میں۔ صحیح مسلم کتاب حدود کا بیان، باب چوری کی حد اور اس کے نصاب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4399۔ ترجمہ اسحاق بن ابراہیم، عبد بن حمید، عبد الرزاق، معمر، ابو بکر بن ابی شیبہ، یزید بن ہارون، سلیمان بن کثیر، ابراہیم بن سعد، زہری اسی حدیث کے دوسری اسناد ذکر کیے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب حدود کا بیان، باب چوری کی حد اور اس کے نصاب کے بیان میں۔ حدیث نمبر 4400۔ ترجمہ ابو طاہر، حرملہ بن یحییٰ، ولید بن شجاع، ابن وہب، یونس، شہاب، روح، عمرہ، عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چور کا ہاتھ سوائے چوتھائی دینار یا اس سے زیادہ کے نہ کاٹا جائے۔